बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तारीखी दिफाई मुआहिदा हो गया है। तीनों मुल्कों की क़यादत के मक्का मुआहिदे पर खाना काबा के करीब दस्तखत। एक रुकन मुल्क पर हमला, तीनों मुमालिक पर हमला तस्वुर होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान का सरबराही इजलास हुआ। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान ने दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए। आइए इसी पर यह रिपोर्ट देखते हैं। तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मुआहिदा मक्का के नाम से नया सह-फरीकी दिफाई मुआहिदा तय पा गया। किसी एक मुल्क पर हमला, तीनों पर हमला तस्वुर होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से जारी एलामिये में कहा गया कि तुर्किया के सदर रजब तैयब अर्दोगान और पाकिस्तान के वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब का दौरा किया। इस मौका पर सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पाया। तीनों रहनुमाओं ने तारीखी ताल्लुकात, इस्लामी अखुवत, मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात और देरीना दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार करते हुए मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए। सऊदी वली अहद और वजीर आजम शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने मक्का मुकरमा के अलसफा पैलेस में तुर्क सदर और पाकिस्तानी वजीर आजम का इस्तकबाल किया, जहाँ मक्कातुल मुकरमा मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान दरीना दोस्ताना ताल्लुकात, दिफाई ताउन और बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक की इज्तिमाई दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाना, खित्ते और दुनिया में अमन, सलामती और इस्तेहकाम को फरोग देना और मुश्तरका सलामती को यकीनी बनाना है। मुआहिदे में दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत देने और मुश्तरका दिफाई रवाबत को मजबूत बनाने की शिकें भी शामिल हैं। मक्का दिफाई मुआहिदा अमन, तरक्की और आवाम की खुशहाली के लिए संग मील। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि सऊदी वली अहद, तुर्क सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुश्तरका मक्का दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत तीनों ममालिक के बरादराना ताल्लुकात की तौसीक करते हैं। मुआहिदा इन मुश्तरका ख़तरात से निमटने की कोशिशों की निशानदही करता है, जिससे खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम मुतासर होता है। मुआहिदा महफूज मुस्तक़बिल की राह हमवार करता है, तरक्की, खुशहाली और इक़्तिसादी मौक़े को फ़रोग़ देगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तारीखी दिफाई मुआहिदा तय पा गया। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान ने एक्स पर अपने पैगाम में ये कहा कि तीनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। मुआहिदा दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाने और दहशतगर्दी के खिलाफ मौसर ताउन में अहम किरदार अदा करेगा। ये मुआहिदा UN के चार्टर के आर्टिकल 51 में बयान करदा दिफा के हक की भी तौसीक करता है। ये मुआहिदा खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के ख्वाह तमाम बरादर ममालिक की शमूलियत के लिए खुला है। तुर्किया तनाज़ात के हल के लिए सिफारतकारी को तरजीह देने की अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम रहेगा। दुआ गो हूँ कि तय पाने वाला ये मुआहिदा पूरे खित्ते के लिए खैर बरकत, अमन और इस्तेहकाम का जरिया बने। आगे बढ़ेंगे। ताजिर मीर रज़ा कत्ल केस से मुतालिक आपको अपडेट दें। मेडिकल बोर्ड को दोबारा 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड से तब्दील कर दिया गया। डॉक्टर समिया सैयद बोर्ड की कन्वीनियर होंगी, जबकि डाउ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर नसीम अहमद पैथोलॉजिस्ट के तौर पर फ़राइज़ अंजाम देंगे। डॉक्टर फराह वसीम बोर्ड में बतौर फॉरेंसिक एक्सपर्ट शामिल। सालिक शाह कराची से हमें ज्वाइन करेंगे। सालिक, पहले जो बोर्ड तब्दील किया गया था उस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे वर्षा के, अब ये जो 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड जो तब्दील किया गया है दोबारा से 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड से, इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और मज़ीद क्या पेशरफ्त हुई है इस केस में? जी बिल्कुल, फैमिली के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद जो 5 रुकनी जो आला सतही जो मेडिकल बोर्ड बनाया गया था उसको एक बार तब्दील करके फिर दोबारा से जो है पुराना बोर्ड बहाल कर दिया गया है, जिसकी कन्वीनर डॉक्टर पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया सईद, उसके साथ जो एडिशनल पुलिस सर्जन है डॉक्टर फरीद चंद, जो प्रोफेसर सईद और दीगर जो इसमें शामिल है। जो पुलिस तौर पर मारे जाने वाले मीर रज़ा की कत्ल के हवाले से उसकी कब्र कुशाई करके उसकी तहकीकात करेंगे। लार्जर फॉरेंसिक एक्सपर्ट भी इस हवाले से बताया जा रहा है कि फॉरेंसिक एक्सपर्ट को इस टीम में शामिल किया गया था। फैमिली के जो तहफ़्फ़ुज़ात के बाद गुज़श्ता रात के बोर्ड को तब्दील करके 5 रुकनी आला सतही बोर्ड तब्दील कर दिया गया था, लेकिन आज एक बार फिर जो है महकमा दाखिला की जानिब से हेल्थ डिपार्टमेंट की जानिब से इस बात का नोटिफिकेशन जारी किया गया कि वो 8 रुकनी जो बोर्ड था उसको दोबारा बहाल करने के बाद ये तमाम जो है वो कब्र कुशाई के मराइल तय किए जाएंगे। वाज़ेह है कि अदालत ने गुज़श्ता रोज कब्र कुशाई के अहकाम जारी किए थे। गुज़श्ता रात को बोर्ड की तब्दीली के बाद ये अमल मौखर हो गया था। अब अदालत के अहकाम से एक बार फिर कब्र कुशाई की जाएगी। इस हवाले से पुलिस सर्जन का ये कहना है कि अदालती अहकाम जब भी लेंगे तो उसके बाद कब्र कुशाई का अमल किया जाएगा।
عدالتی احکامات کا انتظار کیا جا رہا ہے، اس کے بعد ہی قبر کشائی ہوگی۔ سالنے کا آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اس کیس سے متعلق، بہت شکریہ۔ نظام ناکام نہیں ہوا، ناکام کرایا گیا۔ جو کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم 5 سال پورے کریں گے، انہیں خود اس کا یقین نہیں۔ بلاول بھٹو پھر سیاسی مخالفین پر برس پڑے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا باغ میں انتخابی جلسے سے خطاب، کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں حکومت خطرے میں ہے، الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ مزید کہا کہ ان کی الٹی گنتی ان کی اپنے لوگوں نے شروع کروائی ہے۔ نون لیگ کا ایک خاص حصہ وزیر اعظم کو اتحادیوں سے لڑوانا چاہتا ہے۔ وزیر اعظم کے ارد گرد لوگوں کی نیت صاف نہیں ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لڑائی تو ہوتی رہتی ہے، اصل لڑائی اسلام آباد اور لاہور میں ہو رہی ہے۔ ناکام ہو چکا ہے، نظام ناکام نہیں، ناکام کروایا گیا ہے۔ یہ جو الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نہیں شروع کیا، یہ ان کے اپنے لوگوں نے شروع کیا۔ نون لیگ کا ایک خاص حصہ وزیر اعظم کو اپوزیشن سے تو کیا، اپنا اتحادیوں سے بھی لڑوانا چاہتے ہیں۔ ان کے ارد گرد کے لوگ، ان کی نیت تو صاف نہیں ہے۔ اصل لڑائی تو اسلام آباد اور لاہور کا ہو رہا۔ ان کا غلط فہمی ہے کہ مظفر آباد میں ان کا حکومت بنانے جا رہی ہے نا، اصل میں اسلام آباد والا حکومت بھی خطرہ میں ہے۔ یہ تجویز جو ہے نئے صوبے ہونے میں، تجویز تو بنے، لیکن اس تجویز تب چلے گا جب آپ کے پاس حق حاکمیت ہوگا، حق ملکیت ہوگا، حق روزگار ہوگا۔ جو سسٹم کلیپس کی بات کر رہے تھے، وہ اتنی زور سے کہہ رہے ہوں گے کہ وزیر اعظم اپنا 5 سالہ مدت پورے کرے گا۔ آپ سمجھیں کہ جتنا زور سے کہہ رہے ہیں اتنا ان کا یقین نہیں ہے کہ باقی ایسے ہوگا۔ تو اگر ان کو یقین نہیں ہے تو کشمیر کے عوام کو یہ یقین نہیں ہونا چاہیے کہ 3 سال کیا اگلا ہفتہ رہے گا یا نہیں رہے گا۔ وقت ہے کہ حکومت وقت اپنے اپوزیشن کے لڑنے کے بجائے، اپنا ہی عوام سے لڑنے کے بجائے، اپنے اتحادیوں کے سے لڑنے کے بجائے ان کو یہ کوشش کرنا چاہیے کہ قومی اتفاق، قومی اتحاد سب مل کے ان مشکلات کا مقابلہ کریں۔ اب تو وقت آ گیا ان کا گلے پکڑنے کا، تو انہوں نے خوبی سے گلا پکڑا ہوا ہے، لیکن وہ وقت دور نہیں جب وہ میرے پاؤں پکڑ رہے ہوں۔ لیکن جب آپ پاؤں پکڑ رہے ہوں گے تو میں آپ کو میرپور کا، مظفر آباد کا یاد دلوا رہا ہوں۔ اور حویلی آزاد کشمیر میں انتخابی جلسے سے خطاب میں وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پاکستان کشمیر کے بغیر نامکمل ہے۔ بھارت کو معلوم ہو چکا ہے کہ اب وہ پاکستان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت میں افواج نے بھارت کو عبرتناک شکست دی۔ نون لیگ آزاد کشمیر کے الیکشن میں اکثریت حاصل کر چکی ہے۔ مزید کہا کہ یہاں حکومت نون لیگ کی قائم ہوگی۔ کشمیری بھائیوں سے کیے وعدے پورے کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ پاکستان کشمیر کے بغیر نامکمل ہے۔ ہندوستان کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ وہ اب پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور ہماری مسلح افواج نے ہمارے بہادر جرنیل فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں ہندوستان کو وہ دھول چٹائی، وہ عبرتناک شکست دی۔ کشمیر کے الیکشن میں 2 فیزز ہو چکے ہیں، اور ان 2 فیزز میں پاکستان مسلم لیگ نون نے وہ اکثریت حاصل کر لی ہے جس اکثریت سے آزاد کشمیر میں جو ہے وہ حکومت قائم ہونی ہے۔ میاں نواز شریف نے یہ کہا کہ پاکستان میں مسلم لیگ نون کی حکومت قائم ہے۔ اگر آزاد کشمیر میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت آپ نے قائم کی، آپ نے مینڈیٹ دیا، تو میں خود یہاں پہ بیٹھ کے آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی کا دور جو ہے وہ اس کو شروع کروں گا۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے حویلی آزاد کشمیر میں انتخابی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بن چکی ہے۔ حویلی کا الیکشن جیت کر 2/3 اکثریت حاصل کریں گے۔ لیگی قیادت ہمیشہ کشمیری عوام کے شانہ بشانہ آزاد کشمیر میں کوئی مائی کا لال آپ کا حق نہیں چھین سکتا۔ LOC کے عوام پاکستان کا فخر ہیں۔ لائن آف کنٹرول پار کرنے والوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ مقبوضہ کشمیر بھی ایک دن آزاد کشمیر کا حصہ بنے گا۔
कहता हो कि वही जो आपको कामयाबी हुई कश्मीर में 2 डिवीजन्स में, आपको मुबारक हो, आपकी हुकूमत पहले से बन चुकी है। आपका फेज मिला के 2/3 अक्सरियत पी मिलन हासिल कर देगी। जो भी आपका हक हो, जो भी आपका जेन्युइन मैंडेट हो, कोई माई का लाल आकर नहीं छीन सकेगा। एलओसी सामने नजर आ रही है, उनके पार बहनों भाइयों को भी सलाम पेश करना चाहता हूं। नारा है, एक दिन बनेगा एक कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा। इस मौके पर मैं अफवाज पाकिस्तान, जो आपसे हवेली के लोगों से बेहतर कौन जानता है, उनकी कुर्बानियों का, उनकी वही दलेरी का इतराफ करते हैं।